कुछ परीज़ादों से ये हिजर कैसे झेला है। सुना है तुम लोग लोगों की गाड़ी खराब करते हो और दुगने पैसे लेते हो। ऐसा वैसा कुछ नहीं होता, आपने गलत सुना है। अगर दो दमरिया करनी होती ना साहब, इस गाड़ी में आप नहीं हम बैठे होते। मैं खुद अंदर जाऊं? ठहरो। आप जितना शाह खर्ची करते हैं, खुले दिल से खर्च करते हैं, तो पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि ये खजाना वक्त से पहले। तुम्हारा तजुर्बा मुझसे ज्यादा होगा कमाली, मगर तुम्हें खर्च करना नहीं आता। एक कमाने वाले की पहली शर्त खर्च करना सीख। परिजात बबली से कहती है, मुझे अपने किए हुए पर बहुत शर्मिंदगी है। मेरे माँ बाप मुझे तब माफ करेंगे अगर तुम मुझसे शादी करोगे। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि अब कोई भी ऐसी हरकत नहीं करूंगी जिससे तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे। तुम बस मुझसे शादी कर लो। मैं अपने माँ बाप को पहले ही बहुत दुख दे चुकी हूँ, मजीद दुख नहीं देना चाहती। परिजात बबली की बातें सुनकर खामोश हो जाता है और काफी सोच विचार के बाद वो शादी के लिए हाँ कर देता है। क्योंकि बबली भी परिजात की मोहब्बतों में से एक मोहब्बत थी, इसलिए परिजात बबली को खोना नहीं चाहता था। परिजात बबली को वो शादी के लिए इसलिए भी इनकार ना कर सका क्योंकि बबली परिजात से वादा कर चुकी थी कि अब वो अपनी असली हालत में वापस आ जाएगी। दूसरी जानिब परिजात पिज़्ज़ा मीर के नाम से बहुत मशहूर हो जाता है और उसकी मकबूलियत आसमानों से बातें करने लग जाती है। परिजात की मकबूलियत देखकर उसके घर वाले चाहते हैं कि वो उसके साथ रहें ताकि वो ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सके, मगर परिजात उन्हें अपने साथ रखने से मना कर देता है, जिसकी वजह से वो उससे नाराजगी का इजहार करते हैं। परिजात अपने भाइयों को घर और गाड़ी दिलवा देगा। वो भाई जो परिजात को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया करते थे और हमेशा इसे बेरोजगारी के ताने दिया करते थे, मगर अब परिजात की दौलत देखने के बाद उसके भाइयों के तेवर ही बदल गए हैं। परिजात की भाभियां भी अब परिजात की चापलूसी करती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि अगर हम परिजात के साथ रहेंगे तो हम भी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकेंगे। परिजात की ये भाभियां माजी में उसे अपने घर बर्दाश्त नहीं किया करती थी और हमेशा परिजात और उसकी बहन सईदा को ताने देती रहती थी। यहाँ तक कि जब परिजात पर मिर्जा साहब ने इल्जाम लगाया था तो परिजात की भाभियां चाहती थी कि परिजात को घर से निकाल दिया जाए ताकि मोहल्ले में हमारी मजीद बदनामी ना हो। परिजात पिछली तमाम बातों को जानने के बावजूद इन सब से बहुत ही अच्छा सलूक करता है। परिजात जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजात कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजात को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजात अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजात से बातें कर रहा होता है कि दुकान का मालिक आकर कहता है कि तुमने 3 महीने से दुकान का किराया अदा नहीं किया, लिहाजा मैं अब तुम्हें मजीद मोहलत नहीं दे सकता, तुम मेरी दुकान खाली कर दो। कल्लू उस्ताद अब बहुत ही गरीब हो चुका होता है, उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो दुकान का किराया अदा कर सके। परिजात अपने उस्ताद कल्लू को बहुत बड़ी वर्कशॉप लेके देता है। कल्लू उस्ताद ये वर्कशॉप लेने से इनकार कर देता है, मगर परिजात कहता है कि ये मेरा फर्ज है, मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा। आज मैं जो कुछ भी हूँ ये सिर्फ आप ही की वजह से हूँ। आप अगर मुझे कराची ना भेजते तो आज मैं इस मुकाम पर ना होता। परिजात वापस अपने घर से होकर नाहिद के घर भी जाता है। नाहिद अपने अब्बा मिर्जा साहब को पिछली तमाम बातें बता चुकी होती है कि उस दिन रात को छत पर परिजात नहीं बल्कि माजिद था। अब मिर्जा साहब परिजात को देखकर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने एक बेकसूर इंसान को थप्पड़ मारकर जमाने में रुसवा कर दिया। लिहाजा मिर्जा साहब परिजात को अंदर लेकर आते हैं। नाहिद परिजात को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजात जिसके पास कुछ भी नहीं था आज वो जमाने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजात को देखकर नाहिद शर्मिंदगी का इजहार करती है, क्योंकि नाहिद ने अपने मतलब के लिए परिजात की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजात के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहिद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजात नाहिद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि नाहिद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहिद बताती है कि मेरे
पास पहले जैसी दौलत नहीं रही, क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजाद को नहीद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजाद अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नहीद परिजाद का शुक्रिया अदा करना चाहती थी, मगर परिजाद अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है। परिजाद जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजाद कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजाद को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजाद अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजाद से बातें कर रहा होता है कि दुकान का मालिक आकर कहता है कि तुमने 3 महीने से दुकान का किराया अदा नहीं किया, लिहाजा मैं अब तुम्हें मजीद मोहलत नहीं दे सकता, तुम मेरी दुकान खाली कर दो। कल्लू उस्ताद अब बहुत ही गरीब हो चुका होता है, उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो दुकान का किराया अदा कर सके। परिजाद अपने उस्ताद कल्लू को बहुत बड़ी वर्कशॉप लेके देता है। कल्लू उस्ताद ये वर्कशॉप लेने से इनकार कर देता है, मगर परिजाद कहता है कि ये मेरा फर्ज है, मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा, आज मैं जो कुछ भी हूँ ये सिर्फ आप ही की वजह से हूँ। आप अगर मुझे कराची ना भेजते तो आज मैं इस मुकाम पर ना होता। परिजाद वापस अपने घर से होकर नाहीद के घर भी जाता है। नाहीद अपने अब्बा मिर्जा साहब को पिछली तमाम बातें बता चुकी होती है कि उस दिन रात को छत पर परिजाद नहीं बल्कि माजिद था। अब मिर्जा साहब परिजाद को देखकर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने एक बेकसूर इंसान को थप्पड़ मारकर जमाने में रुसवा कर दिया। लिहाजा मिर्जा साहब परिजाद को अंदर लेकर आते हैं। नाहीद परिजाद को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजाद जिसके पास कुछ भी नहीं था, आज वो जमाने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजाद को देखकर नाहीद शर्मिंदगी का इजहार करती है, क्योंकि नाहीद ने अपने मतलब के लिए परिजाद की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजाद के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहीद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजाद नाहीद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि नाहीद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहीद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही, क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजाद को नाहीद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजाद अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहीद परिजाद का शुक्रिया अदा करना चाहती थी, मगर परिजाद अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है। परिजाद अपने भाइयों को घर और गाड़ी दिलवा देगा, वो भाई जो परिजाद को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया करते थे और हमेशा इसे बेरोजगारी के ताने दिया करते थे। मगर अब परिजाद की दौलत देखने के बाद उसके भाइयों के तेवर ही बदल गए हैं। परिजाद की भाभियां भी अब परिजाद की चापलूसी करती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि अगर हम परिजाद के साथ रहेंगे तो हम भी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकेंगे। परिजाद की ये भाभियां माजी में उसे अपने घर बर्दाश्त नहीं किया करती थी और हमेशा परिजाद और उसकी बहन सईदा को ताने देती रहती थी। यहाँ तक कि जब परिजाद पर मिर्जा साहब ने इल्जाम लगाया था तो परिजाद की भाभियां चाहती थी कि परिजाद को घर से निकाल दिया जाए ताकि मोहल्ले में हमारी मजीद बदनामी ना हो। परिजाद पिछली तमाम बातों को जानने के बावजूद इन सब से बहुत ही अच्छा सलूक करता है। परिजाद जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजाद कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजाद को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजाद अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजाद से बातें कर रहा होता है कि दुकान का मालिक आकर कहता है कि तुमने 3 महीने से दुकान का किराया अदा नहीं किया, लिहाजा मैं अब तुम्हें मजीद मोहलत नहीं दे सकता, तुम मेरी दुकान खाली कर दो।
کلو استاد اب بہت ہی غریب ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ دکان کا کرایہ ادا کر سکے۔ پریزاد اپنے استاد کلو کو بہت بڑی ورکشاپ لے کے دیتا ہے۔ کلو استاد یہ ورکشاپ لینے سے انکار کر دیتا ہے، مگر پریزاد کہتا ہے کہ یہ میرا فرض ہے، میں آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ہوں، آپ اگر مجھے کراچی نہ بھیجتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ پریزاد اپنے بھائیوں کو گھر اور گاڑی دلوا دے گا، وہ بھائی جو پریزاد کو کبھی بھی برداشت نہیں کیا کرتے تھے اور ہمیشہ اسے بے روزگاری کے طعنے دیا کرتے تھے، مگر اب پریزاد کی دولت دیکھنے کے بعد اس کے بھائیوں کے تیور ہی بدل گئے ہیں۔ پریزاد کی بھابیاں بھی اب پریزاد کی چاپلوسی کرتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ اگر ہم پریزاد کے ساتھ رہیں گے تو ہم بھی عیش و عشرت کی زندگی گزار سکیں گے۔ پریزاد کی یہ بھابیاں ماضی میں اسے اپنے گھر برداشت نہیں کیا کرتی تھی اور ہمیشہ پریزاد اور اس کی بہن سعیدہ کو طعنے دیتی رہتی تھی، یہاں تک کہ جب پریزاد پر مرزا صاحب نے الزام لگایا تھا تو پریزاد کی بھابیاں چاہتی تھی کہ پریزاد کو گھر سے نکال دیا جائے تاکہ محلے میں ہماری مزید بدنامی نہ ہو۔ پریزاد پچھلی تمام باتوں کو جاننے کے باوجود ان سب سے بہت ہی اچھا سلوک کرتا ہے۔ پریزاد واپس اپنے گھر سے ہو کر ناہید کے گھر بھی جاتا ہے۔ ناہید اپنے ابا مرزا صاحب کو پچھلی تمام باتیں بتا چکی ہوتی ہے کہ اس دن رات کو چھت پر پریزاد نہیں بلکہ ماجد تھا۔ اب مرزا صاحب پریزاد کو دیکھ کر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے ایک بے قصور انسان کو تھپڑ مار کر زمانے میں رسوا کر دیا۔ لہذا مرزا صاحب پریزاد کو اندر لے کر آتے ہیں۔ ناہید پریزاد کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ وہ پریزاد جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا آج وہ زمانے کا بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ پریزاد کو دیکھ کر ناہید شرمندگی کا اظہار کرتی ہے، کیونکہ ناہید نے اپنے مطلب کے لیے پریزاد کی بے گناہی کا ثبوت نہیں دیا تھا اور وہ خاموش رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ پریزاد کے حق میں کچھ بھی کہتی تو محلے میں ناہید کی بدنامی ہو جانی تھی اور ماجد کے گھر والوں نے رشتے سے انکار کر دینا تھا۔ مگر اب پریزاد ناہید کی حالت دیکھ کر بہت حیران ہو جاتا ہے، کیونکہ ناہید نے عام سے کپڑے اور پرانی چپل پہنی ہوتی ہے، جس پر ناہید بتاتی ہے کہ میرے پاس پہلے جیسی دولت نہیں رہی، کیونکہ ماجد کو کہیں بھی نوکری نہیں ملتی، اس لیے ہم ایسے ہی عام سی زندگی گزار رہے ہیں۔ پریزاد کو ناہید کی حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ماجد کو میرے آفس بھیجنا، اسے نوکری مل جائے گی۔ پریزاد اپنا کارڈ دے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناہید پریزاد کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، مگر پریزاد اپنی نم آنکھیں لے کر وہاں سے پہلے ہی چلا جاتا ہے۔ پریزاد اپنے بھائیوں کو گھر اور گاڑی دلوا دے گا، وہ بھائی جو پریزاد کو کبھی بھی برداشت نہیں کیا کرتے تھے اور ہمیشہ اسے بے روزگاری کے طعنے دیا کرتے تھے، مگر اب پریزاد کی دولت دیکھنے کے بعد اس کے بھائیوں کے تیور ہی بدل گئے ہیں۔ پریزاد کی بھابیاں بھی اب پریزاد کی چاپلوسی کرتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ اگر ہم پریزاد کے ساتھ رہیں گے تو ہم بھی عیش و عشرت کی زندگی گزار سکیں گے۔ پریزاد کی یہ بھابیاں ماضی میں اسے اپنے گھر برداشت نہیں کیا کرتی تھی اور ہمیشہ پریزاد اور اس کی بہن سعیدہ کو طعنے دیتی رہتی تھی، یہاں تک کہ جب پریزاد پر مرزا صاحب نے الزام لگایا تھا تو پریزاد کی بھابیاں چاہتی تھی کہ پریزاد کو گھر سے نکال دیا جائے تاکہ محلے میں ہماری مزید بدنامی نہ ہو۔ پریزاد پچھلی تمام باتوں کو جاننے کے باوجود ان سب سے بہت ہی اچھا سلوک کرتا ہے۔ پریزاد جب اپنی بہن سعیدہ کے گھر سے ہو کر واپس آتا ہے تو راستے میں پریزاد کلو استاد کے پاس بھی جاتا ہے۔ کلو استاد پریزاد کو دیکھ کر بہت ہی خوش ہوتا ہے اور حیران بھی ہوتا ہے کہ پریزاد اب بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ کلو استاد پریزاد سے باتیں کر رہا ہوتا ہے کہ دکان کا مالک آ کر کہتا ہے کہ تم نے 3 مہینے سے دکان کا کرایہ ادا نہیں کیا، لہٰذا میں اب تمہیں مزید مہلت نہیں دے سکتا، تم میری دکان خالی کر دو۔
کلو استاد اب بہت ہی غریب ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ دکان کا کرایہ ادا کر سکے۔ پریزاد اپنے استاد کلو کو بہت بڑی ورکشاپ لے کے دیتا ہے۔ کلو استاد یہ ورکشاپ لینے سے انکار کر دیتا ہے، مگر پریزاد کہتا ہے کہ یہ میرا فرض ہے، میں آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ہوں، آپ اگر مجھے کراچی نہ بھیجتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ پریزاد واپس اپنے گھر سے ہو کر ناہید کے گھر بھی جاتا ہے۔ ناہید اپنے ابا مرزا صاحب کو پچھلی تمام باتیں بتا چکی ہوتی ہے کہ اس دن رات کو چھت پر پریزاد نہیں بلکہ ماجد تھا۔ اب مرزا صاحب پریزاد کو دیکھ کر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے ایک بے قصور انسان کو تھپڑ مار کر زمانے میں رسوا کر دیا۔ لہٰذا مرزا صاحب پریزاد کو اندر لے کر آتے ہیں۔ ناہید پریزاد کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ وہ پریزاد جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا آج وہ زمانے کا بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ پریزاد کو دیکھ کر ناہید شرمندگی کا اظہار کرتی ہے، کیونکہ ناہید نے اپنے مطلب کے لیے پریزاد کی بے گناہی کا ثبوت نہیں دیا تھا اور وہ خاموش رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ پریزاد کے حق میں کچھ بھی کہتی تو محلے میں ناہید کی بدنامی ہو جانی تھی اور ماجد کے گھر والوں نے رشتے سے انکار کر دینا تھا۔ مگر اب پریزاد ناہید کی حالت دیکھ کر بہت حیران ہو جاتا ہے، کیونکہ ناہید نے عام سے کپڑے اور پرانی چپل پہنی ہوتی ہے، جس پر ناہید بتاتی ہے کہ میرے پاس پہلے جیسی دولت نہیں رہی، کیونکہ ماجد کو کہیں بھی نوکری نہیں ملتی، اس لیے ہم ایسے ہی عام سی زندگی گزار رہے ہیں۔ پریزاد کو ناہید کی حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ماجد کو میرے آفس بھیجنا، اسے نوکری مل جائے گی۔ پریزاد اپنا کارڈ دے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناہید پریزاد کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، مگر پریزاد اپنی نم آنکھیں لے کر وہاں سے پہلے ہی چلا جاتا ہے۔ پریزاد اپنے بھائیوں کو گھر اور گاڑی دلوا دے گا، وہ بھائی جو پریزاد کو کبھی بھی برداشت نہیں کیا کرتے تھے اور ہمیشہ اسے بے روزگاری کے طعنے دیا کرتے تھے، مگر اب پریزاد کی دولت دیکھنے کے بعد اس کے بھائیوں کے تیور ہی بدل گئے ہیں۔ پریزاد کی بھابیاں بھی اب پریزاد کی چاپلوسی کرتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ اگر ہم پریزاد کے ساتھ رہیں گے تو ہم بھی عیش و عشرت کی زندگی گزار سکیں گے۔ پریزاد کی یہ بھابیاں ماضی میں اسے اپنے گھر برداشت نہیں کیا کرتی تھی اور ہمیشہ پریزاد اور اس کی بہن سعیدہ کو طعنے دیتی رہتی تھی، یہاں تک کہ جب پریزاد پر مرزا صاحب نے الزام لگایا تھا تو پریزاد کی بھابیاں چاہتی تھی کہ پریزاد کو گھر سے نکال دیا جائے تاکہ محلے میں ہماری مزید بدنامی نہ ہو۔ پریزاد پچھلی تمام باتوں کو جاننے کے باوجود ان سب سے بہت ہی اچھا سلوک کرتا ہے۔ پریزاد جب اپنی بہن سعیدہ کے گھر سے ہو کر واپس آتا ہے تو راستے میں پریزاد کلو استاد کے پاس بھی جاتا ہے۔ کلو استاد پریزاد کو دیکھ کر بہت ہی خوش ہوتا ہے اور حیران بھی ہوتا ہے کہ پریزاد اب بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ کلو استاد پریزاد سے باتیں کر رہا ہوتا ہے کہ دکان کا مالک آ کر کہتا ہے کہ تم نے 3 مہینے سے دکان کا کرایہ ادا نہیں کیا، لہٰذا میں اب تمہیں مزید مہلت نہیں دے سکتا، تم میری دکان خالی کر دو۔ کلو استاد اب بہت ہی غریب ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ دکان کا کرایہ ادا کر سکے۔ پریزاد اپنے استاد کلو کو بہت بڑی ورکشاپ لے کے دیتا ہے۔ کلو استاد یہ ورکشاپ لینے سے انکار کر دیتا ہے، مگر پریزاد کہتا ہے کہ یہ میرا فرض ہے، میں آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ہوں، آپ اگر مجھے کراچی نہ بھیجتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ پریزاد واپس اپنے گھر سے ہو کر ناہید کے گھر بھی جاتا ہے۔ ناہید اپنے ابا مرزا صاحب کو پچھلی تمام باتیں بتا چکی ہوتی ہے کہ اس دن رات کو چھت پر پریزاد نہیں بلکہ ماجد تھا۔ اب مرزا صاحب پریزاد کو دیکھ کر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے ایک بے قصور انسان کو تھپڑ مار کر زمانے میں رسوا کر دیا۔ لہٰذا مرزا صاحب پریزاد کو اندر لے کر آتے ہیں۔ ناہید پریزاد کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ وہ پریزاد جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا آج وہ زمانے کا بہت امیر شخص بن چکا ہے۔
परिजात को देखकर नाहिद शर्मिंदगी का इजहार करती है, क्योंकि नाहिद ने अपने मतलब के लिए परिजात की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजात के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहिद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजात नाहिद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि नाहिद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहिद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही, क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजात को नाहिद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजात अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहिद परिजात का शुक्रिया अदा करना चाहती थी, मगर परिजात अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है। परिजात जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजात कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजात को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजात अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजात से बातें कर रहा होता है कि दुकान का मालिक आकर कहता है कि तुमने 3 महीने से दुकान का किराया अदा नहीं किया, लिहाजा मैं अब तुम्हें मजीद मोहलत नहीं दे सकता, तुम मेरी दुकान खाली कर दो। कल्लू उस्ताद अब बहुत ही गरीब हो चुका होता है, उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो दुकान का किराया अदा कर सके। परिजात अपने उस्ताद कल्लू को बहुत बड़ी वर्कशॉप लेके देता है। कल्लू उस्ताद ये वर्कशॉप लेने से इनकार कर देता है, मगर परिजात कहता है कि ये मेरा फर्ज है, मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा, आज मैं जो कुछ भी हूँ ये सिर्फ आप ही की वजह से हूँ। आप अगर मुझे कराची ना भेजते तो आज मैं इस मुकाम पर ना होता। परिजात अपने भाइयों को घर और गाड़ी दिलवा देगा। वो भाई जो परिजात को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया करते थे और हमेशा इसे बेरोजगारी के ताने दिया करते थे, मगर अब परिजात की दौलत देखने के बाद उसके भाइयों के तेवर ही बदल गए हैं। परिजात की भाभियां भी अब परिजात की चापलूसी करती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि अगर हम परिजात के साथ रहेंगे तो हम भी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकेंगे। परिजात की ये भाभियां माजी में उसे अपने घर बर्दाश्त नहीं किया करती थी और हमेशा परिजात और उसकी बहन सईदा को ताने देती रहती थी। यहाँ तक कि जब परिजात पर मिर्जा साहब ने इल्जाम लगाया था तो परिजात की भाभियां चाहती थी कि परिजात को घर से निकाल दिया जाए ताकि मोहल्ले में हमारी मजीद बदनामी ना हो। परिजात पिछली तमाम बातों को जानने के बावजूद इन सब से बहुत ही अच्छा सलूक करता है। परिजात वापस अपने घर से होकर नाहिद के घर भी जाता है। नाहिद अपने अब्बा मिर्जा साहब को पिछली तमाम बातें बता चुकी होती है कि उस दिन रात को छत पर परिजात नहीं बल्कि माजिद था। अब मिर्जा साहब परिजात को देखकर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने एक बेकसूर इंसान को थप्पड़ मारकर जमाने में रुसवा कर दिया। लिहाजा मिर्जा साहब परिजात को अंदर लेकर आते हैं। नाहिद परिजात को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजात जिसके पास कुछ भी नहीं था आज वो जमाने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजात को देखकर नाहिद शर्मिंदगी का इजहार करती है, क्योंकि नाहिद ने अपने मतलब के लिए परिजात की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजात के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहिद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजात नाहिद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि नाहिद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहिद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही, क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजात को नाहिद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजात अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहिद परिजात का शुक्रिया अदा करना चाहती थी, मगर परिजात अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है।
परिजाद अपने भाइयों को घर और गाड़ी दिलवा देगा। वो भाई जो परिजाद को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया करते थे और हमेशा इसे बेरोजगारी के ताने दिया करते थे, मगर अब परिजाद की दौलत देखने के बाद उसके भाइयों के तेवर ही बदल गए हैं। परिजाद की भाभियां भी अब परिजाद की चापलूसी करती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि अगर हम परिजाद के साथ रहेंगे तो हम भी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकेंगे। परिजाद की ये भाभियां माजी में उसे अपने घर बर्दाश्त नहीं किया करती थी और हमेशा परिजाद और उसकी बहन सईदा को ताने देती रहती थी। यहाँ तक कि जब परिजाद पर मिर्जा साहब ने इल्जाम लगाया था तो परिजाद की भाभियां चाहती थी कि परिजाद को घर से निकाल दिया जाए ताकि मोहल्ले में हमारी मजीद बदनामी ना हो। परिजाद पिछली तमाम बातों को जानने के बावजूद इन सब से बहुत ही अच्छा सलूक करता है। परिजाद जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजाद कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजाद को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजाद अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजाद से बातें कर रहा होता है कि दुकान का मालिक आकर कहता है कि तुमने 3 महीने से दुकान का किराया अदा नहीं किया, लिहाजा मैं अब तुम्हें मजीद मोहलत नहीं दे सकता, तुम मेरी दुकान खाली कर दो। कल्लू उस्ताद अब बहुत ही गरीब हो चुका होता है, उसके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो दुकान का किराया अदा कर सके। परिजाद अपने उस्ताद कल्लू को बहुत बड़ी वर्कशॉप लेके देता है। कल्लू उस्ताद ये वर्कशॉप लेने से इनकार कर देता है, मगर परिजाद कहता है कि ये मेरा फर्ज है, मैं आप पर कोई एहसान नहीं कर रहा, आज मैं जो कुछ भी हूँ ये सिर्फ आप ही की वजह से हूँ। आप अगर मुझे कराची ना भेजते तो आज मैं इस मुकाम पर ना होता। परिजाद वापस अपने घर से होकर नाहिद के घर भी जाता है। नाहिद अपने अब्बा मिर्जा साहब को पिछली तमाम बातें बता चुकी होती है कि उस दिन रात को छत पर परिजाद नहीं बल्कि माजिद था। अब मिर्जा साहब परिजाद को देखकर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने एक बेकसूर इंसान को थप्पड़ मारकर जमाने में रुसवा कर दिया। लिहाजा मिर्जा साहब परिजाद को अंदर लेकर आते हैं। नाहिद परिजाद को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजाद जिसके पास कुछ भी नहीं था आज वो जमाने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजाद को देखकर नाहिद शर्मिंदगी का इजहार करती है, क्योंकि नाहिद ने अपने मतलब के लिए परिजाद की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही, क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजाद के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहिद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजाद नाहिद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है, क्योंकि नाहिद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहिद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही, क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजाद को नाहिद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजाद अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहिद परिजाद का शुक्रिया अदा करना चाहती थी, मगर परिजाद अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है। परिजाद अपने भाइयों को घर और गाड़ी दिलवा देगा। वो भाई जो परिजाद को कभी भी बर्दाश्त नहीं किया करते थे और हमेशा इसे बेरोजगारी के ताने दिया करते थे, मगर अब परिजाद की दौलत देखने के बाद उसके भाइयों के तेवर ही बदल गए हैं। परिजाद की भाभियां भी अब परिजाद की चापलूसी करती हैं, क्योंकि वो जानती हैं कि अगर हम परिजाद के साथ रहेंगे तो हम भी ऐशो इशरत की जिंदगी गुजार सकेंगे। परिजाद की ये भाभियां माजी में उसे अपने घर बर्दाश्त नहीं किया करती थी और हमेशा परिजाद और उसकी बहन सईदा को ताने देती रहती थी। यहाँ तक कि जब परिजाद पर मिर्जा साहब ने इल्जाम लगाया था तो परिजाद की भाभियां चाहती थी कि परिजाद को घर से निकाल दिया जाए ताकि मोहल्ले में हमारी मजीद बदनामी ना हो। परिजाद पिछली तमाम बातों को जानने के बावजूद इन सब से बहुत ही अच्छा सलूक करता है। परिजाद जब अपनी बहन सईदा के घर से होकर वापस आता है तो रास्ते में परिजाद कल्लू उस्ताद के पास भी जाता है। कल्लू उस्ताद परिजाद को देखकर बहुत ही खुश होता है और हैरान भी होता है कि परिजाद अब बहुत अमीर शख्स बन चुका है। कल्लू उस्ताद परिजाद से बातें कर रहा होता है
کہ دکان کا مالک آ کر کہتا ہے کہ تم نے 3 مہینے سے دکان کا کرایہ ادا نہیں کیا، لہٰذا میں اب تمہیں مزید مہلت نہیں دے سکتا، تم میری دکان خالی کر دو۔ کلو استاد اب بہت ہی غریب ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ دکان کا کرایہ ادا کر سکے۔ پریزاد اپنے استاد کلو کو بہت بڑی ورکشاپ لے کے دیتا ہے۔ کلو استاد یہ ورکشاپ لینے سے انکار کر دیتا ہے، مگر پریزاد کہتا ہے کہ یہ میرا فرض ہے، میں آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ہوں، آپ اگر مجھے کراچی نہ بھیجتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ پریزاد واپس اپنے گھر سے ہو کر ناہید کے گھر بھی جاتا ہے۔ ناہید اپنے ابا مرزا صاحب کو پچھلی تمام باتیں بتا چکی ہوتی ہے کہ اس دن رات کو چھت پر پریزاد نہیں بلکہ ماجد تھا۔ اب مرزا صاحب پریزاد کو دیکھ کر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے ایک بے قصور انسان کو تھپڑ مار کر زمانے میں رسوا کر دیا، لہٰذا مرزا صاحب پریزاد کو اندر لے کر آتے ہیں۔ ناہید پریزاد کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ وہ پریزاد جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا آج وہ زمانے کا بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ پریزاد کو دیکھ کر ناہید شرمندگی کا اظہار کرتی ہے، کیونکہ ناہید نے اپنے مطلب کے لیے پریزاد کی بے گناہی کا ثبوت نہیں دیا تھا اور وہ خاموش رہی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ پریزاد کے حق میں کچھ بھی کہتی تو محلے میں ناہید کی بدنامی ہو جانی تھی اور ماجد کے گھر والوں نے رشتے سے انکار کر دینا تھا۔ مگر اب پریزاد ناہید کی حالت دیکھ کر بہت حیران ہو جاتا ہے، کیونکہ ناہید نے عام سے کپڑے اور پرانی چپل پہنی ہوتی ہے، جس پر ناہید بتاتی ہے کہ میرے پاس پہلے جیسی دولت نہیں رہی، کیونکہ ماجد کو کہیں بھی نوکری نہیں ملتی، اس لیے ہم ایسے ہی عام سی زندگی گزار رہے ہیں۔ پریزاد کو ناہید کی حالت دیکھ کر بہت دکھ ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ماجد کو میرے آفس بھیجنا، اسے نوکری مل جائے گی۔ پریزاد اپنا کارڈ دے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناہید پریزاد کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، مگر پریزاد اپنی نم آنکھیں لے کر وہاں سے پہلے ہی چلا جاتا ہے۔ پریزاد جب اپنی بہن سعیدہ کے گھر سے ہو کر واپس آتا ہے تو راستے میں پریزاد کلو استاد کے پاس بھی جاتا ہے۔ کلو استاد پریزاد کو دیکھ کر بہت ہی خوش ہوتا ہے اور حیران بھی ہوتا ہے کہ پریزاد اب بہت امیر شخص بن چکا ہے۔ کلو استاد پریزاد سے باتیں کر رہا ہوتا ہے کہ دکان کا مالک آ کر کہتا ہے کہ تم نے 3 مہینے سے دکان کا کرایہ ادا نہیں کیا، لہٰذا میں اب تمہیں مزید مہلت نہیں دے سکتا، تم میری دکان خالی کر دو۔ کلو استاد اب بہت ہی غریب ہو چکا ہوتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ دکان کا کرایہ ادا کر سکے۔ پریزاد اپنے استاد کلو کو بہت بڑی ورکشاپ لے کے دیتا ہے۔ کلو استاد یہ ورکشاپ لینے سے انکار کر دیتا ہے، مگر پریزاد کہتا ہے کہ یہ میرا فرض ہے، میں آپ پر کوئی احسان نہیں کر رہا، آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ صرف آپ ہی کی وجہ سے ہوں، آپ اگر مجھے کراچی نہ بھیجتے تو آج میں اس مقام پر نہ ہوتا۔ پریزاد اپنے بھائیوں کو گھر اور گاڑی دلوا دے گا، وہ بھائی جو پریزاد کو کبھی بھی برداشت نہیں کیا کرتے تھے اور ہمیشہ اسے بے روزگاری کے طعنے دیا کرتے تھے، مگر اب پریزاد کی دولت دیکھنے کے بعد اس کے بھائیوں کے تیور ہی بدل گئے ہیں۔ پریزاد کی بھابیاں بھی اب پریزاد کی چاپلوسی کرتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ اگر ہم پریزاد کے ساتھ رہیں گے تو ہم بھی عیش و عشرت کی زندگی گزار سکیں گے۔ پریزاد کی یہ بھابیاں ماضی میں اسے اپنے گھر برداشت نہیں کیا کرتی تھی اور ہمیشہ پریزاد اور اس کی بہن سعیدہ کو طعنے دیتی رہتی تھی، یہاں تک کہ جب پریزاد پر مرزا صاحب نے الزام لگایا تھا تو پریزاد کی بھابیاں چاہتی تھی کہ پریزاد کو گھر سے نکال دیا جائے تاکہ محلے میں ہماری مزید بدنامی نہ ہو۔ پریزاد پچھلی تمام باتوں کو جاننے کے باوجود ان سب سے بہت ہی اچھا سلوک کرتا ہے۔ پریزاد واپس اپنے گھر سے ہو کر ناہید کے گھر بھی جاتا ہے۔ ناہید اپنے ابا مرزا صاحب کو پچھلی تمام باتیں بتا چکی ہوتی ہے کہ اس دن رات کو چھت پر پریزاد نہیں بلکہ ماجد تھا۔ اب مرزا صاحب پریزاد کو دیکھ کر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ یہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، میں نے ایک بے قصور انسان کو تھپڑ مار کر زمانے میں رسوا کر دیا، لہٰذا مرزا صاحب پریزاد کو اندر لے کر آتے ہیں۔
नाहीद परिजात को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजात जिसके पास कुछ भी नहीं था आज वो ज़माने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजात को देखकर नाहीद शर्मिंदगी का इजहार करती है क्योंकि नाहीद ने अपने मतलब के लिए परिजात की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजात के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहीद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजात नाहीद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है क्योंकि नाहीद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहीद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजात को नाहीद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजात अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहीद परिजात का शुक्रिया अदा करना चाहती थी मगर परिजात अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है। परिजात वापस अपने घर से होकर नाहीद के घर भी जाता है। नाहीद अपने अब्बा मिर्जा साहब को पिछली तमाम बातें बता चुकी होती है कि उस दिन रात को छत पर परिजात नहीं बल्कि माजिद था। अब मिर्जा साहब परिजात को देखकर शर्मिंदा हो जाता है कि ये मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने एक बेकसूर इंसान को थप्पड़ मारकर जमाने में रुसवा कर दिया। लिहाजा मिर्जा साहब परिजात को अंदर लेकर आते हैं। नाहीद परिजात को देखकर हैरान हो जाती है कि वो परिजात जिसके पास कुछ भी नहीं था आज वो ज़माने का बहुत अमीर शख्स बन चुका है। परिजात को देखकर नाहीद शर्मिंदगी का इजहार करती है क्योंकि नाहीद ने अपने मतलब के लिए परिजात की बेगुनाही का सबूत नहीं दिया था और वो खामोश रही क्योंकि वो जानती थी कि अगर वो परिजात के हक में कुछ भी कहती तो मोहल्ले में नाहीद की बदनामी हो जानी थी और माजिद के घर वालों ने रिश्ते से इनकार कर देना था। मगर अब परिजात नाहीद की हालत देखकर बहुत हैरान हो जाता है क्योंकि नाहीद ने आम से कपड़े और पुरानी चप्पल पहनी होती है, जिस पर नाहीद बताती है कि मेरे पास पहले जैसी दौलत नहीं रही क्योंकि माजिद को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती, इसलिए हम ऐसे ही आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं। परिजात को नाहीद की हालत देखकर बहुत दुख होता है और वो कहता है कि माजिद को मेरे ऑफिस भेजना, उसे नौकरी मिल जाएगी। परिजात अपना कार्ड देकर वहां से चला जाता है। नाहीद परिजात का शुक्रिया अदा करना चाहती थी मगर परिजात अपनी नम आंखें लेकर वहां से पहले ही चला जाता है।